इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं सहेली द डिजाइनर वेयर, लाल बाजार, डोली चौकी। ब्राउन एंड पोल्सन कस्टर्ड पाउडर इफ्तार खास बनाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ईटीवी का ख़ास प्रोग्राम इफ्तार टाइम। नाज़रीन, आज फिर एक ख़ास प्रोग्राम को लेकर आपके बीच हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि माह रमज़ान शुरू हो चुका है और पहला अशरा हमारे दरमियान है, और इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मुमताज़ आलिम दीन और भोपाल शहर के काजी मौलाना सैयद शराफत अली नदवी साहब मौजूद है। साहब आपका बहुत, मौलाना सैयद मुश्ताक अली नदवी साहब हमारे साथ मौजूद है। मुश्ताक साहब, आपका हम इस्तकबाल, आपका खैर मकदम करते हैं। दोस्तों, हमारे दूसरे मेहमान मुमताज़ नातख़्वां मौलाना वलीउल्लाह बस्तवी कुशीनगरी साहब मौजूद हैं। मौलाना साहब, आपका इस्तकबाल, आपका खैर मकदम करते हैं। भाई साहब, सबसे पहले हम बात शुरू करेंगे कि ये पहला अशरा जो शुरू हुआ है, इसको अशरा रहमत कहा जाता है। तो अशरा रहमत जो कहा गया, इसकी वजह क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना नबिय्यिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यातिहि व अहलि बैतिहि अजमईन, अम्मा बाद। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिल मजीद, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फ़मन शहिद मिनकुमुश शहरा फ़लयसुम। सबसे पहले हम तमामी नाज़रीन व सामीन को रमज़ान मुबारक की ईटीवी के ज़रिए से मुबारकबाद पेश करते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस रमज़ान को हमारे लिए, हमारे मुल्क के लिए, पूरी इंसानियत, पूरे आलम इंसानियत के लिए अल्लाह बाइस बरकत, बाइस रहमत बनाए। आमीन। जैसा कि अभी आपने सुना कि रमज़ान मुबारक का महीना शुरू हो चुका है, और रमज़ान मुबारक का महीना वो बरकत वाला महीना है जिसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद इरशाद फरमाया कि ये रमज़ान का महीना वो है जिसके अंदर अल्लाह ने बरकत, रहमत और पूरी इंसानियत की हिदायत वाली कुरान को नाजिल फरमाया है। इसलिए हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रमज़ान का पहला अशरा, अशरा के माने होते हैं अरबी में 10, यानी एक महीने में 30 दिन होते हैं, तो हर 10 दिन को अशरा कहा जाता है। ये भी हमारे जहन में है, अशरा के माने 10 दिन, यानी 10 10 10 तीन अशरे होंगे 30 दिन के अंदर। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि रमज़ान का पहला अशरा यानी पहले 10 दिन है, अशरा रहमत कहा जाता है। बिल्कुल इसकी मिसाल यूँ समझिए कि जब बरसात के अंदर जब आसमान से बारिश नाजिल होती है तो सबके लिए नाजिल होती है, लेकिन जिस काश्तकार ने, जिस किसान ने अपनी खेती को पहले से तैयार कर लिया है, उसके गैर ज़रूरी अज्जा को दूर कर दिया है और उस खेत को बिल्कुल तैयार कर लिया है, तो बारिश का पहला कतरा नाजिल होते ही उसकी ज़मीन को जज्ब करती है और फिर खेती के अंदर जैसे ही बीज डाला जाता है तो फसल लहराने लगती है। बिल्कुल इसी तरह जिस ईमान वाले ने अपनी दिल की खेती को पहले से तैयार कर लिया है, और जिस तरह हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 महीने पहले से दुआ फरमाया करते थे कि अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान, हे परवरदिगार मेरी ज़िंदगी में इतनी बरकत देना कि मैं आफियत और खैरियत और पूरी रहमत के साथ रमज़ान तक पहुँच जाऊँ। रजब और शाबान गुजार कर, यानी हुजूर 2 महीने पहले से रमज़ान का एहतमाम किया करते थे। तो जिस ईमान वाले ने में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक़्तिदा में अपनी दिल की खेती को 2 महीने पहले से तैयार करना शुरू कर दिया था और उसने अपनी दिल की खेती को तैयार कर लिया था, तो जैसे ही रमज़ान का पहला दिन होता है और रमज़ान का महीना शुरू होता है और जैसे ही चांद देखने के बाद वो अल्लाह के सामने खड़ा होता है और हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान की आयतें उसके दिलों के अंदर जब दाखिल होती हैं तो रमज़ान का दिन आते ही उसके दिल की खेती लहला जाती है। जी, इस तरह से आपने कहा कि जय काजी साहब कि उसके दिल की खेती लहला जाती है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अपना मामूल था कि महीनों पहले से इसकी तैयारियां, उसके इस्तकबाल के लिए जो शुरू कर दे। हम देखिए कि हिंदुस्तानी ने जहाँ जहाँ पर उम्मत मुसलमान के लोग रहते हैं, माह रमज़ान का बड़ी बेसब्री से इस्तकबाल करने के लिए तैयारी करते हैं, और सभी लोग जो है अपने घरों में, बाहर में, मदारिस में, हर जगह इसकी तैयारी करते हैं। और जब पहला रोज़ा आता है, जिस तरह से आपने बताया कि चाँद देखा जाता है, चाँद देखने के बाद जो है उसका जो एहतमाम होता है, ये अशरे रहमत जो है उसको अल्लाह ने जो दिया है, इसमें वक्त कैसे गुजारा जाए? हाँ, ये बहुत अच्छा हमारे डॉक्टर साहब ने सवाल किया कि ये अशरे रहमत है। अब रहमत है, नाजिल हो रही है जी,
اب ہم کو دکھائی دے اللہ کی طرف سے، تو اس لیے اس وقت 3 کام کرنے کے۔ نمبر 1 پر تو اہتمام سے روزہ رکھا جائے، کتب علیکم الصیام، کہ تم پر روزہ فرض کیا گیا۔ دوسرا یہ ہے کہ اس کے اندر تلاوت کلام مجید کا خصوصی اہتمام کیا جائے، کہ رمضان کا مہینہ ہے، دن میں پڑھا جائے، تلاوت کی جائے، رات میں تراویح کے اندر اہتمام سے سنا جائے، اچھے طریقے سے اطمینان دل جمی سکون کے ساتھ سنا جائے، اور اسی کے ساتھ ساتھ دعاؤں کا خاص اہتمام کیا جائے، کہ صدقہ خیرات کا اہتمام کیا جائے اور نوافل کا اہتمام کیا جائے، اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ رمضان کے مہینے کا احترام کیا جائے۔ انشاءاللہ ان چیزوں کا اگر اہتمام کیا جائے گا تو انشاءاللہ ہر ایمان والے کو جو اللہ کی طرف سے رحمت نازل ہو رہی ہے اس کا بھرپور حصہ اس کو ملے گا۔ جی جس طرح سے آپ نے قاری صاحب کا آپ نے کہا تلاوت کا اہتمام کیا جائے، نماز کا اہتمام کیا جائے، ابھی ہمارے پاس ایک فون آیا ہے اور احمد نگر سے ڈاکٹر قمر سرور پوچھنا چاہتی ہیں کہ کیا اللہ تعالیٰ نے جو ہے قرآن پاک کے حوالے سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کچھ مخصوص دعائیں بھی بتائی ہیں کہ جو ہمیں رمضان مبارک میں پہلے عشرے میں، دوسرے عشرے میں اس طرح سے پڑھیں جائیں؟ ہاں، دعاؤں کا دیکھیے، دعاؤں کا تو نمبر 1 پر تو آدمی کو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور سے لیلۃ القدر کے تعلق سے یہ دعا سکھائی ہے کہ اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، اے پروردگار آپ معاف کرنے والے ہیں اور معافی کو پسند فرماتے ہیں، تو مجھ کو بھی معاف کر دیجیے۔ اگر انسان کو معافی مل جاتی ہے تو اس سے بڑا آدمی کے لیے اور سرمایہ نہیں، تو اس لیے اور پھر خاص طور سے ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یہ اس کا دعا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگ کرتے تھے عافیت کی، اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ والمعافاۃ الدائمہ۔ حضور نے فرمایا صلی اللہ العافیہ کہ اللہ سے ہمیشہ عافیت مانگتے رہو، تو یہ رحمت کا مہینہ ہے، رحمت کا عشرہ ہے، اس کے اندر اللہ سے عافیت مانگی جائے، دنیا اور آخرت کی کامیابی مانگی جائے، آخرت میں اللہ رب العزت سرخرو فرما دے، حساب آسان فرما دے۔ ان دعاؤں کا خصوصی طور سے اہتمام کرنا چاہیے، اور خاص طور سے اس کے اندر استغفار اور کلمہ طیبہ کا بھی ورد رکھنا چاہیے، درود شریف کا اہتمام کرنا چاہیے۔ یہ انشاءاللہ آدمی کرے گا تو اس کو رحمت کا پورا جو عشرہ ہے اس کا پورا فائدہ حاصل ہوگا، دونوں جہاں میں گویا کہ اس کو کامیابی ملے گی۔ یہاں پہ جو ہے قیس ہم ایک بات اور جاننا چاہیں کہ ہمارے پاس ابھی ایک سوال جو ہے بھوپال سے ہی آیا ہے، اور بھوپال کے لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ جب اس مبارک مہینے میں اللہ جو ہے اپنے بندوں کا کئی جگہ پر امتحان لیتا ہے، ایک تو وہ تمام چیزیں جو اس پر جو ہے حلال کی گئی ہیں لیکن ایک مقررہ وقت تک کے لیے وہ حرام ہو جاتی ہیں، صبح تو لوگ ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ نے جو وقت بتایا ہے اس وقت کے بیچ میں کوئی چیز کھائی پی نہیں جا سکتی، اور اسی وقت میں مہینے میں 20 رکعت نماز بھی اضافی طور پہ پڑھی جاتی ہے جو دوسرے ایام میں نہیں ہوتی۔ تو بہت سارے شہروں میں یہ ہو رہا ہے کہ لوگ 5 دن 7 دن 3 دن میں شروع کے عشرے میں جو ہے قرآن کو سن لیتے ہیں، بعد کے عشرے میں وہ مسجد کی طرف رخ نہیں کرتے، اس بارے میں وضاحت کر دیجیے۔ ہاں جی، بہت اچھا ماشاءاللہ سوال کیا آپ نے۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ رمضان کا پورا مہینہ عظمت والا مہینہ ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کا داخل ہوتے ہی آپ دعاؤں کا، صدقہ خیرات کا، عبادات کا خود بھی اہتمام فرمایا کرتے تھے، لیکن آخری عشرے کے اندر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خاص طور سے اعتکاف فرمایا کرتے تھے۔ تو اس لیے یہ خالی رواج کر لینا، صرف یہ رواج کر لینا کہ شروع میں 5 دن 10 دن میں قرآن شریف پڑھ لیا جائے اور اس کے بعد پھر مسجد رخ دیا جائے، یہ بڑی محرومی کی بات ہے۔ بلکہ جیسا کہ میں نے شروع میں عرض کیا کہ ہم کو نیت یہ کرنا چاہیے کہ رمضان کے پورے مہینے کا ایک ایک لمحہ وصول کریں، ہم رات کو بھی وصول کریں، دن کو بھی وصول کریں۔ دن میں وصول کرنا یہ ہے کہ اہتمام سے روزہ رکھیں، رات میں وصول کرنا یہ ہے کہ قرآن کی تلاوت کریں، تراویح کے اندر سنا جائے، اور جس طرح کے امت اسلامیہ کے اندر معمول رہا ہے کہ تراویح پڑھی جاتی ہے، تراویح کے اندر قرآن سنایا جائے اور سنا جائے اور اہتمام سے سنا جائے قرآن کو، جس طرح ورتل القرآن ترتیلا، جس طرح قرآن کے اندر خود حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر اللہ نے فرمایا کہ قرآن کو ترتیل کے ساتھ پڑھیے، تو پڑھنے والا بھی اطمینان سے تجوید اور ترتیل کے ساتھ پڑھے، سننے والے بھی اطمینان قلب سے، اس کے لیے یہی ہے کہ اطمینان سے پڑھا جائے، جس کے لیے عام طور سے یہ ہم نے عام طور سے لوگوں سے اپیل کی ہے مثال کہ کم از کم اس کا نظام بنائیے کہ ہم اپنے سال بھر جو کچھ کرتے ہیں لیکن مثال کم از کم رمضان کے مہینے کے اندر 27 دن میں انشاءاللہ ہم قرآن شریف کم از کم انشاءاللہ سنیں گے 27 دن تک۔ ویسے تو اچھی بات ہے کہ 29 تک سننا چاہیے کہ، لیکن کم از کم اس کا اہتمام کیا جائے کہ 27 سے پہلے ہم قرآن سے لا تعلق نہ ہو جائیں، کہ آخری عشرے کے اندر شب قدر ہونے کا بہت امکان ہے، اور خاص طور سے 27 کے بارے میں تو زیادہ مستند ترین روایتیں ہیں کہ 27 کی شب جو ہوتی ہے لیلۃ القدر ہونے، شب قدر ہونے کا امکان ہے۔ تو اچھی بات یہ ہے کہ لیلۃ القدر یعنی 27 تک ہم قرآن شریف سنیں، 27 میں ختم کریں، اور جب آپ جانتے ہوں گے ختم بخاری کے اوپر جب دعائیں قبول ہوتی ہیں تو یہ تو ختم قرآن مجید کا تکمیل ہو رہی ہے، اور رمضان کا مہینہ شروع ہو رہا، رمضان کا مہینہ چل رہا ہے،
اور آخری عشرہ چل رہا اور ہے جس کو اللہ نے اپنا مہینہ کہا اپنا ہے. مہینہ قرار دیا ہے. جی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف فرمایا کرتے ہیں, جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اس میں تشریف لایا کرتے ہیں حضور کے پاس, تو کم سے کم 27ویں شب میں ہم ختم کریں گے. تمام لوگ مل کے اہتمام کے دعائیں کریں گے, سب شامل ہوتے ہیں, بچے بھی آتے ہیں, بوڑھے بھی آتے ہیں, جوان آتے ہیں. تو امید ہے کہ اگر ہم کو اپنی قسمت نے یاوری کی کہ ہم کو اگر شب قدر مل گئی تو ہم کو 1000 رات کے ثواب ملے گا, قرآن پڑھنے کا ثواب مل جائے گا. اس لیے اس رواج کو ختم کرنا چاہیے کہ 5 دن 7 دن میں قرآن شریف ختم کر اور پھر قرآن کو نہ پڑھا جائے, نہ سنا جائے, بلکہ پورے رمضان قرآن پڑھنے کا, سننے کا, بلکہ سمجھنے کا, ہم تو اور کہیں گے سمجھنے کا, اور اس کو دنیا میں پھیلانے کا اہتمام کرنا چاہیے اس کو. اور ماشاءاللہ یہ آپ کے ETV کے ذریعے سے ہم سمجھتے ہیں یہی اس وقت یہ پیغام دنیا کے اندر ہم پیش کرنا چاہتے ہیں کہ قرآن تو تمام انسانیت کے لیے ہدایت کی کتاب ہے. یہ اللہ نے ہم کو موقع دیا ہے کہ ہم خود اس سے ہدایت حاصل کریں, ہماری زندگی کو اس سے سنواریں. قرآن کو اللہ نور قرار دیا ہے, ہم اپنے دلوں کو اس سے منور کر لیں, اپنے دل منور ہو جائے, ہماری زندگی اس سے منور ہو جائے. اور ضیاء سے کہا گیا ہے, منور نور کہا گیا ہے اس کو, امام ہے, یہ ہدایت ہے. تو بڑا اچھا یہ موقع اللہ نے ہم کو دیا ہے. تو اس کے ایک ایک لمحے کو, ایک ایک دن کو, ایک ایک رات کو وصول کرنا چاہیے. اور یہ چند دن میں قرآن شریف, اور یہ معاف کیجئے گا کہ عام طور سے اللہ ماشاء اللہ ہو سکتے ہیں چند اللہ کے بندے ہوں, لیکن یہ 5 دن 7 دن میں یہ قرآن پڑھا جاتا ہے, وہ فارمیلٹی پوری کی جاتی ہے. جس طرح آپ نے کہا فارمیلٹیز پوری کریں, تو بہت سارے لوگ اس طرح کا بھی جواز پیش کرتے ہیں کہ صاحب ہم نے ایک قرآن سن لیا ہے یا پڑھ لیا ہے, اب ہمیں ضرورت نہیں ہے, اب دوسرے کام میں لگ جاتے ہیں. یہاں پہ کئی صاحب آپ کو تھوڑی دیر کے لیے روکنا چاہیں گے, اور ہمارے ساتھ جو ہے ممتاز نعت خواہ مولانا ولی اللہ کشی نگری صاحب موجود ہیں. اور جس طرح سے آپ نے اپنی بات میں کہا کہ یہ قرآن پاک کو جو ہے ایک نور کی کتاب ہے, اور ہر قدم پر انسان اگر چاہے تو عالم انسان کے لیے رہنمائی ہدایت ہے. اللہ نے جس کے صدقے طفیل میں اس کائنات کو تخلیق کیا, اس کے لیے مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ تو نور کی صورت ہے انجم مہ و اختر میں, تو نور کی صورت ہے انجم مہ و اختر میں, تیرے ہی تو جلوے ہیں افلاک کے منظر میں, رہتا ہے وہاں سایہ ہر دم تیری رحمت کا, جب ذکر تیرا مولا ہوتا ہے کسی گھر میں. تو ہم اسی ذکر کو اور آگے بڑھانا چاہتے ہیں, اور ہمارے ساتھ جس طرح سے مولانا ولی اللہ کشی نگری صاحب موجود ہیں, ان سے جو ہے ایک خوبصورت نعت پاک کی فرمائش کریں گے, جس طرح سے ہمارے ناظرین, ہمارے سامعین کی فرمائش آ رہی ہے. ناظرین, اس مبارک محفل کے اندر آپ حضرات کے سامنے سب سے پہلی نشست میں حمد پاک پیش کروں گا, اس کے بعد نعت شریف پیش کروں گا. حمد کے چند اشعار سماعت فرمائیں. تو خالق ہے, تو ہے عظیم, تو مالک ہے, تو ہے رحیم, ہم بندے ہیں, ہم بندے ہیں تیرے خدایا, ہم کو عطا کر عقل سلیم. تو خالق ہے, تو ہے عظیم, تو مالک ہے, تو ہے رحیم. یہ بند دیکھیں. لقد خلقنا الانسان کہہ کر شہرت دی ہے دنیا میں, فی احسن تقویم بھی کہہ کر عزت دی ہے دنیا میں. اپنا خلیفہ اپنا خلیفہ بنا کے تو نے ہم پہ کیا احسان عظیم. تو خالق ہے, تو ہے عظیم, تو مالک ہے, تو ہے رحیم. اور شعر دیکھیے کہ الحی القیوم ہے تو, اور سبوح قدوس ہے تو, ہر دل کی دھڑکن میں تو ہے, خوشبو میں محسوس ہے تو, خوشبو میں محسوس ہے تو, ہر ذرے میں, ہر ذرے میں تو پوشیدہ, تو ہی دوا ہے, تو ہی حکیم. تو خالق ہے, تو ہے, تو مالک ہے, تو ہے رحیم, ہم بندے ہیں تیرے خدایا, ہم کو عطا کر عقل سلیم. تو خالق ہے. اور شعر دیکھیے. جی ارشاد. تو ہی احد ہے, تو ہی صمد ہے, لم یلد ہے, لم یولد ہے,
تو ہی احد ہے تو ہی صمد ہے لم یلد ہے لم یولد ہے تجھ جیسا تو کوئی نہیں ہے عاجز سب کی شان خرد ہے جس جا دیکھو جب جب دیکھوں جس جا دیکھوں جب جب دیکھوں ہر ہر شے میں تو ہے مقیم بہت اچھا، تو سبحان اللہ۔ خالق ہے تو ہے عظیم تو مالک ہے تو ہے رحیم. اور یہ خاص طور سے شعر اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ کہہ کر بھی انعام دیا اپنے دلبر کو اے مولا تو نے یہ پیغام دیا تو نے یہ پیغام دیا روز جزا بس آپ کریں گے جام کوثر کی تقسیم تو خالق ہے تو ہے عظیم تو مالک ہے تو ہے رحیم. اور آخری شعر ہے شمس و قمر میں شجر و حجر میں ارض و سما میں دیکھا ہے شام و سحر میں روز و شب میں رنگ جہاں میں دیکھا ہے تو نے نوازا اپنے ولی کو تو نے نوازا اپنے ولی کو تیرا کرم ہے رب عظیم. تو خالق ہے تو ہے رحیم تو مالک ہے تو ہے عظیم ہم بندے تیرے خدایا ہم کو عطا کر عقل سلیم. بہت خوب. ناظرین آپ سماعت فرما رہے تھے مولانا ولی اللہ کچھ نگری سے اور خوبصورت حمد پاک کو. ناظرین ہمارا یہ پروگرام جاری رہے گا لیکن اس سے پہلے پروگرام کے اگلے حصے میں لے جانے سے پہلے لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک. جائے گا نہیں دیکھتے رہیے ہمارا خاص پروگرام افطار ٹائم. کیا خاص ہے آج افطار میں؟ براؤن اینڈ پولسن کسٹرڈ پاؤڈر افطار خاص بنائے. ارے یار تمہارے مکان کے کام کا کیا ہوا؟ ہاں بھائی کام تو شروع کروانا ہے پر جیڈی میں نقشہ پاس کروانے کی پرکریا کی جانکاری نہیں ہونے سے ہمت نہیں ہو رہی. ارے بھیا کس زمانے کی بات کر رہے ہو؟ اب تو ناگرک سیوا کیندر میں جاؤ کاؤنسلر کی سہایتا سے فارم بھرو اور جمع کرا دو. کام ہوتے ہی گھر بیٹھے ترنت سوچنا مل جائے گی. اب لوک سیواؤں کے گارنٹی ادھینیم 2011 میں 9 کاموں کے لیے سمے سیما جو نردھارت کر دی ہے. ارے واہ تب تو میں مکان بنوانے کی تیاریاں شروع کرتا ہوں. JDA کا پریاس جے پور واسیوں کو بہتر اور سمے بدھ سیوائیں دینا. کیا خاص ہے آج افطار میں؟ براؤن اینڈ پولسن کسٹرڈ پاؤڈر افطار خاص بنائے. کھانا ایسا کہ کھاتے رہیے ذائقہ ایسا کہ چٹکارا لیتے رہیے. ریئلٹی شو میں اپنے لذیذ پکوانوں سے سب کا دل موہ لینے والی معروف شیف زیبی زبیر اب ہیں ETV اردو پر. میں زیبی زبیر لے کر آ رہی ہوں آپ کا پسندیدہ پروگرام عکس رسوئی. رہیے اس رمضان ہمارے ساتھ. عکس رسوئی پیر سے سنیچر دوپہر 1 بجے صرف ETV اردو پر. عکس رسوئی پاورڈ بائی براؤن اینڈ پولسن. براؤن اینڈ پولسن کسٹرڈ پاؤڈر افطار خاص بنائے. تعاون کر رہے ہیں سویٹس آپ کو ماہ رمضان المبارک کی آمد پر خوش آمدید کہتا ہے. انمول بٹر بیک بسکٹ ایکسٹرا مکھن سے بھرا. میلاز اسکن کریم ایلی فارماسیوٹیکلز دوارا نرمت. ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہی مسلم طبقہ آج فرقوں میں بٹا ہوا نظر آ رہا ہے. مانتے ہیں کہ واقعی ایسا ہے؟ اختلاف اگر برائے تعمیر ہے تو اللہ کی رحمت ہے اور اگر برائے تخریب ہے تو لاکت ہے. مسلمانوں کے مشترکہ مسائل ہیں جو ہمارے سیاسی سماجی معاشی اور اقتصادی مسائل ہیں. ہمیں ان میں تو مشترک ہو کر
और मुत्तहिद होकर सोचना होगा। तबका जो है वो फिरकों में बटा हुआ है और उससे नुकसान भी हो रहा है। अखबार, मीडिया, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और पार्टी के लोग ये चाहते हैं कि मुसलमान लोग बिखराव रहे और बिखराव बना के पेश करना चाहते हैं। मुसलमानों में मसलकी इख्तिलाफात। देखिए प्रोग्राम हमारे मसाइल जुमा की रात 8 बजे, इतवार दोपहर 2:30 बजे, सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मकदम और आप देख रहे हैं हमारा खास प्रोग्राम इफ्तार टाइम। भाई साहब, हम यहाँ पे बात कर रहे थे माह रमज़ान के आखिरी अशरे की, और अशरे के हवाले से, नमाज तरावी के हवाले से बहुत सारे सवालात हमारे पास आ रहे हैं। हमारे पास एक सवाल सादिक साहब का नागपुर से आया और ये जानना चाहते हैं कि रमज़ान में ये कहा जाता है कि शैतान को कैद कर दिया जाता है, तो क्या ये सच है या इसमें कुछ और तरह की जो है तफसील अल्लाह कहना चाहता है और उसमें शैतान की वजाहत कीजिए? इसमें हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रमज़ान के अंदर शैतान मुतमर्रिद शयातीन को कैद कर दिया जाता है। तो ये यानी ये तो खुली हुई बात है। रमज़ान के अंदर आप देख लीजिए कि पूरे आलम इस्लामी के अंदर, आमतौर से इस्लामी माशरे के अंदर ख़ास तौर से देखिए कि जो गुनाह रमज़ान से पहले होते हैं, जो अवामिर और नवाही, देखिए इस्लाम के अंदर दो चीज़ें हैं, याद रखिए कि एक है अवामिर और नवाही। अवामिर का मतलब होता है कि जो काम आपको करना है, जो करने का हुक्म दिया है वो काम करना, और जिससे रोक दिया गया है उससे रुक जाना। तो अगर आदमी नमाज पढ़ने का हुक्म दिया गया नहीं पढ़ रहा तो गुनाह कर रहा है, और झूठ बोलने से, शराब पीने से मना किया गया पी रहा है तो ये भी गुनाह कर रहा है। तो अब ये दोनों एतबार से, अवामिर और नवाही के एतबार से, क्योंकि ये बात इन्नमा अमरुकुम बिस्सूइ वल फाहशा, शैतान के बारे में ये कहा गया कि शैतान इंसान, इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, कि वो तुम्हारा दुश्मन है, अज़ली दुश्मन है। इंसान, शैतान इंसान के लिए पूरी कोशिश करता है कि इंसान नेकी की राह पर ना जाए, वो हिदायत की राह पर ना जाए। तो आप रमज़ान के अंदर ये महसूस कर लिए कि कैसे कैसे बड़े मुतमर्रिदीन होते हैं, शराबी होते हैं, नमाज कभी नहीं पढ़ते, लेकिन रमज़ान का चांद देखते ही माशाल्लाह उनके सरों पर टोपियाँ जाती हैं, नमाज का एहतमाम शुरू कर देते हैं, शराब छोड़ देते हैं और झूठ बोलना छोड़ देते हैं। तो ये हुजूर ने जो फरमाया है कि यानी शैतान को कैद कर दिया जाता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ईमान वालों के साथ खुसूसी मामला करते हुए शैतान का जो तसल्लुत उनके ऊपर होता है, कि शैतान के बारे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, इन्न शैतान यजरी फिल इंसान मजरी दम, कि शैतान इंसान के दरमियान में ऐसा दौड़ता है जैसा उसके दरमियान में खून रगों में खून दौड़ता है। यानी जिस वक्त जहाँ जिस तरह चाहे उस पर इंसान पर वो अटैक कर सकता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रमज़ान की बरकत से ईमान वालों के साथ ये मामला करते हैं कि शैतान का तसल्लुत ईमान वालों पर कम हो जाता है। उसके ज़रिए से अगर ईमान वाले थोड़ी सी अगर नियत करते हैं, थोड़ा सा ध्यान करते हैं, थोड़ी सी तवज्जो करते हैं, तो उनको अमाल खैर करने के अंदर उनको पेशनी आती है। वरना आम दिनों के अंदर आप देखिए कि फजर की नमाज पढ़ने के लाले पड़ जाते हैं। इस वक्त आप देख लीजिए माशाल्लाह फजर की नमाज में ही सबसे ज्यादा नमाज आपको नमाजी मिलेंगे आपको माशाल्लाह। आप देख लीजिए हमारी माशाल्लाह मस्जिदों के अंदर कि फजर की नमाज के अंदर माशाल्लाह बूढ़े जवान बच्चे सब माशाल्लाह मौजूद है। नहीं, भोपाल की जिस तरह से आपने कहा, हमारी मस्जिद में भोपाल का हम देखते हैं कि भोपाल जिसे मस्जिदों का शहर कहा जाता है, और अगर हम दुनिया की मसाजिद की बात करें तो हमें देखते हैं कि जहाँ पर मिस्र में सबसे ज़्यादा मसाजिद है, उसके बाद ढाका, और ढाका के बाद भोपाल में इस वक्त अगर हम रजिस्टर्ड मसाजिद की बात करें तो इनकी तादाद 460 है, और ये मसाजिद भी तंगदामनी की शिकायत करने लगती है माह रमज़ान में। और जाहिर सी बात ये अगर शैतान को मुक़य्यद न किया जाए तो अल्लाह की खास रहमत न रहे, तो ये हमारे नमाजियों की जो है, जो मस्जिद में जो कसरत है, ये भी न रहे। यहाँ पे कई साहब जो है दो सवाल और हमारे पास आए। एक सवाल हमारे पास जाहिद खान का गुलबर्गा कर्नाटक से आया है, और दूसरा सवाल जो है शाहीन का दिल्ली से आया है। दोनों सवाल मिलते जुलते हैं, और ये पूछना चाहते हैं कि जो है तरावी में कुछ लोग किस्तों में जो है 8 रकात 16 रकात पढ़ते हैं, और कुछ लोग जगह पर एक हफ्ते, और जिससे भी पहले हमने सवाल किया था कि एक हफ्ते 10 दिन में जो है कुरान पाक को सुनने के बाद मस्जिद की तरफ रुख नहीं करते। तो इसके बारे में जो जानना चाहते हैं कि कुरान में क्या हुक्म है, और ऐसे लोग जो करते हैं उनके लिए क्या सजा है। देखिए तरावी के सिलसिले में एक तो ये समझ लीजिए कि तरावी जो है सुन्नत मुक्कदा है जी। तरावी जो है सुन्नत मुक्कदा है। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद दिन पढ़ी थी, लेकिन कहीं ये तरावी फ़र्ज न हो जाए, इसलिए हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद में जमात से पढ़ने से आपने इज्तिनाब किया।
फिर दौरे सिद्दीकी भी इस तरह गुजर गया, क्योंकि चंद 2.5 साल का मसला था। लेकिन हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर के अंदर मंशा नबूवत को समझते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत इस्लामिया को तरावी की जमात पर इकट्ठा किया, और जब से लेकर आज तक तरावी का एहतमाम हो रहा है। और तरवीहा कहते हैं, रव्वाहा युरव्व, तरवीहा के माने आते हैं अरबी के अंदर आराम पहुंचाना, आराम देना। तो तरावी का मतलब ही ये है कि 4 रकात पढ़ ली जाए और फिर थोड़ा आराम कर लिया जाए, दुआएं कर ली जाए। इसके बारे में उलमा लिखते हैं कि आदमी बिल्कुल इनफरादी तौर से दुआ कर सकता है, जिक्र कर सकता है, कुछ नफिल नमाज पढ़ सकता है, फिर अगला 4 रकात पढ़ी जाए। तो तरावी या तरवीहा के मानी है कि तरावी ऐसी नमाज है कि, क्योंकि ये देखिए मैं एक बात और आपको अर्ज करता चलूं कि इस्लाम के अंदर बुनियादी तौर से अहकामात की 2 किस्में हैं, एक है फराइज और एक है वाजिबात। ये उसूली बात है, बिल्कुल समझ लीजिए। इंशाअल्लाह हमारे नाजरीन से भी अर्ज करता हूँ, अगर समझेंगे तो बहुत सी चीजों में आपको इंशाअल्लाह फायदा मिलेगा। कि एक है फराइज। फराइज के सिलसिले में तो इस्लाम का मिजाज ये है कि आपको जिस वक्त जितना हुक्म दे दिया गया है उसका मुकम्मल तौर से आपको एहतमाम करना है, और फिर फराइज का क्या ऐलान होगा, एहतमाम होगा, इजहार होगा मुकम्मल तौर से। इसके अलावा नवाफिल हैं, नवाफिल के सिलसिले में यह है कि इत्मीनान से करिए आप, जब तक आपका दिल लगे उतने करिए आप, उसके अंदर जबरदस्ती नहीं की जाएगी। फर्ज के सिलसिले में आपसे कह दिया फजर की नमाज आपको पढ़ना है तो उस वक्त पढ़ना है आपको, मगरिब की 3 रकात आपको पढ़ना है तो 3 ही पढ़ना है आपको, इशा की 4 पढ़ना है 4 ही पढ़ना है। लेकिन नवाफिल के सिलसिले में ये कहा गया कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इक़्तिदा के सामने रखते हुए एहतमाम से इत्मीनान के साथ जितना कर सकें करते रहिए। तो तरावी के सिलसिले में भी ये है कि तरावी 20 रकात है, इसको इत्मीनान से 4-4 रकात कर कर पढ़ना चाहिए और पूरे महज का एहतमाम करना चाहिए। क्योंकि ये देखिए 2 सुन्नतें हैं, एक कुरान मजीद का सुनना, एक सुन्नत हुई, और दूसरा ये है कि तरावी का पढ़ना। तो ये हुआ, तो तरावी को पूरे रमजान इत्मीनान के साथ, जल्दबाजी नहीं। तरबिया जैसे मैंने अर्ज किया कि तरवीहा के माने ही है आराम पहुंचाना, आराम देना, कि आप 4-4 रकात पढ़िए, इत्मीनान से पढ़िए, दुआ कीजिए, क्योंकि ये रात तो इबादत की रात है। हो सकता है कि आज की रात में शब कदर हो तो आपको शब कदर की फजीलत मिल जाएगी। कम से कम 20 रकात आप शब कदर में पढ़ने वाले बन जाएंगे। आपने कुरान की आयतें पढ़ ली, आपने 1 सवा पारा पढ़ लिया आपने, तो कितनी बड़ा हो जाएगा। तो तरावी की नमाज के सिलसिले में ये कि तरावी सुन्नत मौक़िदा है और इसको पूरे रमजान पढ़ने का एहतमाम करना चाहिए। ये तरीका ठीक नहीं कि चंद दिन पढ़ी जाए फिर तरावी छोड़ दी जाए। जिस तरह से आपने कहा कि चंद दिन पढ़ी जाए और छोड़ दी जाए, यहाँ पर कुछ लोगों का अपना ये जवाब है, वो हर चीज़ में जवाब ले आते हैं और कुछ तावीलें पेश करते हैं। और उनका कहना है कि इस ज़माने में जहाँ पर 3 अशरे हैं और कुछ लोगों को मुलाजमत में भी करना है और कुछ लोगों को अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी के लिए सफ़र में भी रहते हैं, तो अगर वो लोग इस तरह के जो है 5 दिन और 7 दिन का रास्ता निकालते हैं तो क्या उनको किसी तरह की जो सज़ा कुरान में है? देखिए, ये आपने बड़ा अच्छा सवाल किया कि सफ़र मरज़ वाला, एक समझ लीजिए कि इस्लाम दीन फितरत है। इस्लाम दीन फितर नेचुरल दीन है, इंसान की फितरत के बिल्कुल करीब फितरत रखता है। फमन कान मिनकुम मरीज़न अव अला सफरिन, कुरान ने रमजान के ताल्लुक से कह दिया है कि तुम पर रोजा फर्ज किया है, अय्याम मादूदात, चंद दिन की बात है। लेकिन फमन कान मिनकुम मरीज़न अव अला सफरिन, कि जो मरज में मुब्तला हो जाए खुदा ना खास्ता और या सफर में चला जाए, और ये बात खूब अच्छी तरह समझ लीजिए, उसूली बात है कि आप अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर एहतमाम के साथ अमल करने की नियत कीजिए। और फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आपको बशारत दी है कि आप अगर मरज और सफर की वजह से वो काम आपसे छूट जाता है जो कि आप इज़ा साफर अल अब्दो अव मरिज़ा कुतिब लहू मिनल अमल मा कान यामलु सहीहन मुकीमन, कि जो आदमी हालत इकामत के अंदर जो काम करता था, अब अगर सफर की वजह से वो काम छूट जाएगा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको पूरा पूरा सवाब देंगे। जो काम आदमी हालत सेहत में किया करता था, अब मरज की वजह से अगर कोई काम उसको छूट गया तो अल्लाह ताला उसको पूरा पूरा सवाब देंगे। तो इसलिए हमारे तमामी नाज़रीन से ये कहना है कि आप रमजान के हर दिन हर रात को एहतमाम से गुजारने का अपना निज़ाम बना लीजिए। अब इस दरमियान में अगर आपको सफर पेश आ जाता है, सफर करना पड़ता है, तो आप अल्लाह की रहमत पर पूरा पूरा यकीन कीजिए कि आपका सफर इंशाअल्लाह होगा और आपके अकाउंट में इंशाअल्लाह पूरा पूरा अमल का सवाब पहुंचेगा। कुतिब लहू मिनल अमल मा कान यअमलु सवियन, बुखारी शरीफ की रिवायत है। जी, जिस तरह से आपने बुखारी शरीफ की रिवायत दी और बहुत सारी तफसील के साथ हमारे नाज़रीन के सामने आपने जो है नमाज तरावी का एहतमाम किस तरह से किया जाए और कुरान पाक को किस तरह से सुना जाए, इसकी वजाहत की है। इसके लिए हमारे नाज़रीन की तरफ से बहुत सारे कॉल आ रहे हैं और शुक्रिया का जो अदा कर रहे हैं। नाज़रीन, अगर आप हमारे इस प्रोग्राम में